बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कराची डायरीज में खुश आमदीद। आप देख रहे हैं न्यूज़ डेस्क और मैं हूं अतहर मतीन अहमद। दोस्तों, सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट कि अगर आप चाहें तो हमारे चैनल कराची डायरीज को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम और आप जुड़े रह सकें। दोस्तों, तरजीहात क्या हैं, कौमों की तरजीहात क्या होती हैं और उसके ज़रिए क्या होता है, इस पर हम बात करेंगे। लेकिन इसमें सबसे पहले जो तरजीहात बिगाड़ने वाला किरदार अदा कर रहा है हमारा मीडिया, हम उसकी बात करते हैं। पाकिस्तान का नंबर 1 चैनल दी अल्टीमेट वन, इसमें कोई दो राय नहीं है, जियो न्यूज़ है। लेकिन जियो न्यूज़ की तरजीहात क्या है, इस पर बात करते हैं। लता मंगेशकर भारत की बल्कि दुनिया की शायद बड़ी सिंगर्स में से एक है, शायद बहुत बड़ा नाम है। इंडिया का तो है, बर्रे सगीर में भी उनका एक बहुत बड़ा नाम है। लेकिन क्या लता मंगेशकर के मरने पर हेडलाइंस की तादाद 18 मिनट तक होनी चाहिए? हेडलाइंस का ड्यूरेशन, दौरानिया जो है वो 18 मिनट होना चाहिए। ये एक बहुत चुभता हुआ सवाल है। देखिए, तरजीहात क्या है। अगर आप रेटिंग की दौड़ में दौड़ रहे हैं तो शायद ठीक है, फिर हम इससे भी बहुत कुछ अलग कर सकते हैं। हम रक़्स व सुरूर की महफिलें अपनी स्क्रीन की जीनत बना देते हैं, रेटिंग ही चाहिए ना। हम ये कर सकते हैं कि हम स्क्रीन के ऊपर बड़े बड़े बुलेटिन जो हैं वो सिर्फ इन गानों के नाम कर दें। तो हम लोग तो अभी एक ऐसे फेज से गुजर रहे हैं कि हमें अपने मुस्तकबिल को बेहतर बनाना है, हमें अपना आज बेहतर बनाना है। और हम अपने 18 मिनट कौम के ज़ाया करेंगे, अपने ज़ाया करेंगे, तो इसका हिसाब कौन देगा? जियो न्यूज़ ने जो हेडलाइन चलाई उस दिन, ये 6 फरवरी को लता मंगेशकर का इंतकाल हुआ था, और उस दिन जियो न्यूज़ की रात 9 बजे की, दिन भर की ट्रांसमिशन की बात नहीं कर रहा, सारे चैनल्स ने ये काम किया। लेकिन मजमूई तौर पे जियो ने जो रात 9 बजे की हेडलाइन चलाई वो थी, एक तो पहली हेडलाइन थी लता मंगेशकर की, और चलाई तकरीबन 18 मिनट तक हेडलाइंस थी। मुख्तलिफ दौरान ये मुख्तलिफ उसके सेगमेंट थे, ये पहलू ये पहलू ये पहलू, तकरीबन 18 मिनट इन्होंने लता मंगेशकर की हेडलाइंस चलाई। समा न्यूज़, जहाँ मैं काम करता हूँ, मेरा इससे, क्योंकि उस दिन मेरी ऑफ थी, लेकिन समा ने जो उस दिन हेडलाइन चलाई वो तकरीबन पहली हेडलाइन तो नहीं थी नंबर 1। ये 7 साढ़े 7 मिनट बाद समा इस हेडलाइन के ऊपर आया, और सिर्फ एक हेडलाइन कॉम्पैक्ट चाम है। उसके बाद दूसरी अगर आप बात करें, दुनिया न्यूज़ ने भी पहली हेडलाइन नहीं की, 8 मिनट बाद आए और 4 हेडलाइंस थी, लेकिन वो मुख्तसर हेडलाइन थी, मुख्तसर दौरानी की थी। ARY न्यूज़ की ये तीसरी हेडलाइन थी, 2 मेन पॉलिटिकल और पाकिस्तान की हेडलाइंस थी, जिसके बाद उन्होंने तीसरी हेडलाइन थी, और ये तकरीबन 3 हेडलाइन उन्होंने इसकी शामिल की, तकरीबन 2 मिनट का दौरानिया इनका भी रखा होगा। एक्सप्रेस की भी पहली हेडलाइन यही थी और 3 हेडलाइन थी, और ये तकरीबन 7 मिनट के दौरान ये पे, क्योंकि उनके रीडर बहुत ज़्यादा तवील थे, लेकिन 3 हेडलाइन उनकी रही। और इसके साथ ही जनाब जियो न्यूज़ 18 मिनट की ये हेडलाइन उन्होंने ऑन एयर की। इससे बड़ा अच्छा कंपेयर, हमारे पास बहुत सारी चीज़ें, लेकिन हम अभी हाल ही में हमारे मोहसिन पाकिस्तान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान का इंतकाल हुआ। जियो न्यूज़ ने इस दिन कितनी हेडलाइन चलाई? जियो न्यूज़ ने तकरीबन 4 मिनट तक 4 हेडलाइन चलाई मोहसिन पाकिस्तान के नाम। पहली हेडलाइन, दूसरी, तीसरी, चौथी नहीं की थी। और समा ने 4 मिनट तक चलाई और 5 हेडलाइंस थी। समा की हेडलाइंस का दौरानिया थोड़ा कम होता है, रीडर उनका जो है वो कम होता है, तो लफ्ज़ों में जुमले छोटे होते हैं, तो वो 5 हेडलाइंस थी 4 मिनट की, और जियो की 4 हेडलाइंस थी 4 मिनट की। ये एक कंपैरिजन छोटा सा है कि हमारे मोहसिन पाकिस्तान, जिन्होंने पाकिस्तान को एक दिफाई क़ुव्वत बनने में बहुत अहम किरदार अदा किया, और आपने उनके लिए क्या किया। ये शख्सियात की बात नहीं है, ये बात है हमारी तरजीहात की। ये एक ऐसी ही तरजीहात है, यानी कौमों की ज़िंदगी में तरजीहात की अहमियत क्या होती है कि आप अगर गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं और आपको जाना हो लाहौर से इस्लामाबाद मोटरवे पे, और आप मोटरवे से गुजरते गुजरते अचानक किसी एक इंटरचेंज में घुस जाए, उस शहर के अंदर से घूमें, फिर इधर से दूसरी तरफ आए, फिर एक और इंटरचेंज में, इस तरह करते करते जो आपका 5 घंटे का रास्ता है वो तकरीबन 9 घंटे का बन जाता है।
اور دوسری طرف اگر آپ کو سیدھا پہنچے تو آبویسلی آپ وقت پر پہنچتے ہیں۔ میں اپنی بیٹی کو ایک مثال دیتا ہوں سمجھانے کے لیے، بہت ساری باتیں اس کو سمجھانے کے لیے، کہ ہم کسی خزانے کی تلاش میں نکلتے ہیں، ہم ایک ایڈونچر مہم پر ہیں، اور ہمیں پتہ ہے کہ تقریباً 3 سے 4 5 گھنٹے بعد ہمیں ایک پہاڑ نظر آ رہا ہے جس پر ممکنہ طور پر ایک خزانہ چھپا ہے۔ ہم اس خزانے کی تلاش میں جا رہے ہیں، اور ہم چھوٹے چھوٹے راستے میں کچھ ہمیں جو سونے کے ٹکڑے نظر آتے ہیں، ہم وہ اٹھانا شروع کر دیں گے تو ہم اپنے خزانے تک پہنچنے میں بہت دیر کر دیں گے، بہت زیادہ دیر کر دیں گے کہ کوئی اور وہاں پہنچ سکتا ہے، اور ہماری کامیابی یا جو ہمارا ٹاسک ہے وہ کسی اور کے حصے میں آ جائے گا۔ تو یہ دیر تاخیر جو ہے وہ خطرناک ہوتی ہے۔ یہی ترجیحات ہے کہ آپ کی ترجیحات جو ہیں وہ آپ کی منزل ہوتی ہے۔ کیا پاکستان کی منزل بالی ووڈ ہے؟ کیا پاکستان کی منزل بھارت ہے؟ کیا پاکستان کی منزل بھارت کے گانے ہیں؟ کیا پاکستان کی منزل لتا منگیشکر ہیں؟ کیا پاکستان کی منزل وہاں کے سر ہیں بھارت کے؟ کیا پاکستان کے پاس اپنے فنکار نہیں ہیں؟ نور جہاں، میڈم نور جہاں ملکہ ترنم، مہدی حسن خان صاحب، جن کی لیے خود لتا منگیشکر کہتی تھی کہ ان کے گلے میں بھگوان بیٹھا ہے، اور آپ ان کے لیے کیا کرتے ہیں، کتنے پروگرام کرتے ہیں؟ ریٹنگ کے چکر میں کچھ بھی ہوگا۔ کچھ دن پہلے ہم نے سری دیوی کے انتقال پہ یہی دیکھا، ہم نے ونود کھنہ کے انتقال پہ دیکھا، راجیش کھنہ کے انتقال پہ یہی دیکھا کہ یہ لمبی لمبی ٹرانسمیشن کھینچی جاتی ہیں، لمبی لمبی ہیڈ لائنز دی جاتی ہیں۔ کتنی بھی بڑی شخصیت ہو لتا منگیشکر، مجھے ایک بات بتا دیجئے، کیا ہمارے لیے، پاکستانیوں کے لیے، محسن پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر خان سے بڑی شخصیت ہوگی لتا منگیشکر؟ کیا ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے بڑھ کر کوئی ہو سکتا ہے؟ کتنی ہیڈ لائنز لیتے ہیں آپ اس دن جس دن عید میلاد النبی ہوتی ہے، کتنا ٹائم دیتے ہیں آپ، کتنا ایئر ٹائم دیتے ہیں آپ عید میلاد النبی کو۔ یقیناً اس دن خبریں تو کچھ ہوتی نہیں ہیں، دوسری ساری ایکٹیویٹیز بند ہوتی ہیں، تو عید میلاد النبی کی ہی خبریں چلتی ہیں، لیکن دن میں کتنے پروگرام آپ سیرت پر کرتے ہیں؟ کیا ترجیحات ہوتی ہے؟ یہ ایک بہت اہم سوال ہے، یہ بہت اہم چیزیں ہیں۔ بالکل اسی طریقے سے قائد اعظم سے متعلق اگر ہم کریں، 25 دسمبر کو آپ کا تقریباً اگر بلیٹن کے اندر 5 سے 6 منٹ کا کانٹینٹ ٹائم آپ قائد اعظم کی شخصیت کو دیتے ہیں، تو 5 سے 6 منٹ آپ کرسمس کو دے رہے ہوتے ہیں۔ دیجیے جہاں آپ کو دینا ہے، لیکن ترجیحات کا تعین تو کیجیے، اپنی قوم کو قوم بنانے کے لیے کردار تو ادا کیجیے۔ یہ میڈیا ہے، یہ ٹی وی چینلز ہیں، یا یہ میڈیا کے جو ادارے ہیں، ذرائع ابلاغ کے ادارے ہیں، یہ جو خبروں سے منسلک ادارے ہیں، یہ اوپینین بلڈرز ہوتے ہیں، یہ قوم کی رائے بناتے ہیں، رائے ہموار کرتے ہیں، رائے عامہ کے لیے کردار ادا کرتے ہیں، اور یہ جب یہ ایک پازیٹیو وے میں ان کو لے کے چلیں گے تو پوری قوم کی رائے درست ہوگی۔ یہ شیٹرڈ ہوگی، جب یہ بکھری ہوئی ہوگی یہ رائے، تو پھر یقیناً ہمارے ملک میں کوئی ایک دوسرے کا خیال نہیں رکھے گا، کوئی اپنے شہروں کا خیال نہیں رکھے گا، کوئی ووٹ ڈالتے ہوئے خیال نہیں رکھے گا۔ یقیناً آپ نے تو ان کو لتا میں الجھایا ہوا ہے نا، وہ کیسے ترجیحات کا تعین کریں گے؟ قوم کو سچ کون بتائے گا، کون حقیقتوں سے آشکار کرے گا؟ یقیناً میڈیا اور ہمارے جو بڑے بڑے چینلز ہیں جو اپنی صحافتی اقدار کی وجہ سے جانے جاتے ہیں، یہ ان پر بھی سوال اٹھتے ہیں کہ ان کی اپنی ترجیحات کیا ہیں۔ ان کو پیسے، ریٹنگ میں سے اور اپنے ملک کے مستقبل میں سے کسی ایک کا انتخاب کرنا ہوگا، ورنہ ریٹنگ کے لیے بہت گندے، گھٹیا، واہیات طریقے موجود ہیں۔ ترجیحات آپ خود طے کریں گے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں۔ اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ کراچی ڈائری سبسکرائب کرنے کے لیے ایک دفعہ پھر ریکویسٹ، بہت شکریہ۔